अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, गुड मॉर्निंग। मैं हूं डॉक्टर नबीहा अली खान। प्रोग्राम आप देख रहे हैं गुड मॉर्निंग कोहिनूर। आपको पता है कि सुबह के आगाज़ के साथ ही जो भी मामलात होते हैं, जो हमारा करंट हॉट इशू होता है, उस पर हम बात करते हैं। आज का जो एक हॉट इशू है वो वाकई गर्मी के हवाले से है। गर्मी इस वक्त शिद्दत इख्तियार कर चुकी है और दोपहर के वक्त 40 से 42 सेंटीग्रेड तक जो है वो रिकॉर्ड किया जा रहा है। दोपहर 12 बजे से लेके और 3 बजे तक का जो टाइम है, इसमें धूप अपनी तेज़ी दिखाती है और लोगों को ये कहा जा रहा है कि वो 12 बजे से 3 बजे तक जो है वो कहीं कमरों में या अपने ऑफिसेज में रहें, बल्कि ऐसे बिला वजह अगर कोई काम नहीं है तो घर से बाहर ना निकला जाए, क्योंकि धूप में लू लगने से मौत भी वाक़या हो सकती है। जी हाँ, कैसे? सवाल ये पैदा होता है कि ये बात कैसे हो सकती है। आपको पता है कि हम सब जब भी अपने काम के लिए निकलते हैं तो धूप को हमें फेस करना पड़ता है। कुछ लोग तो गाड़ी में एसी में जाते हैं, लेकिन जो लोग बाइक यूज़ करते हैं या पैदल चलते हैं या जो है वो पब्लिक ट्रांसपोर्ट यूज़ करते हैं, उनके लिए धूप को फेस करना और इस वक्त में इस गर्मी को फेस करना इंतहाई मुश्किल काम बनता चला जा रहा है, क्योंकि 40 से 42 सेंटीग्रेड जब रिकॉर्ड किया जा रहा है तो हमारे जिस्म का जो नॉर्मल टेम्परेचर है वो 37 सेंटीग्रेड तक होता है। जब आप धूप में जाते हैं तो अचानक से ये सेंटीग्रेड्स जो हैं वो बढ़ने शुरू हो जाते हैं और तेज़ धूप की सूरत में अक्सर कहते हैं कि इसको लू लग गई है और इसको जो है वो ठंडा पानी या ठंडा कपड़ा जो है वो इसके सर पे रखा जाए, ठंडा पानी पिलाया जाए। पानी का इस्तेमाल इस वक्त में ज़्यादा से ज़्यादा करना सेहत के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, क्योंकि इस चीज़ की आगाही मुहिम भी चलाई गई है और साथ ही जो हिलाल अहमर वाले हैं उन्होंने कोशिश ये की है कि प्रॉपर तरीके से जो है हीट व्यू के हवाले से इंफॉर्मेशन भी पहुंचाई जाए। तो इस वक्त जो हम प्रोग्राम कर रहे हैं वो इस पे कर रहे हैं कि जो गर्मी की शिद्दत में इजाफा हो चुका है, बच्चों को इससे बचा के रखिए, बड़ों को बचा के रखिए, क्योंकि 37 सेंटीग्रेड से जैसे ही आपके जिस्म का टेम्परेचर ऊपर जाता है, खून जो है वो गाढ़ा होना शुरू हो जाता है, जमना शुरू हो जाता है और जैसे ही खून आपका गाढ़ा होता है तो पट्ठों में जो एक सर्वाइव हो रहा होता है खून, वो रुक जाता है। उसके दौरान ही आपके सांस पे इसका डायरेक्ट जो है वो इफेक्ट होता है। ज़्यादा शदीद गर्मी में जब भी आप बाहर निकलते हैं तो आप देखिएगा कि आपका सांस रुकता है। गर्मी की शिद्दत जो है वो आपको वो क्यों होता है? वो इसीलिए होता है कि एकदम खून की जो ब्लड सर्कुलेशन हो रही होती है ना आपके जिस्म में, वो तेज़ी से खून गर्म होना शुरू होता है और गाढ़ा होना शुरू होता है, जिसके बाद जो है वो पट्ठों को वो डैमेज करता है और फिर यहाँ तक हो जाता है कि लोग कोमे में चले जाते हैं और अक्सर औकात लोगों को ये समझ नहीं आ रही होती कि ये कोमे में किस तरह गए हैं। ये शिद्दत होती है गर्मी की, जिससे लू लगने का ख़तरा होता है और फिर अल्लाह ना करे मौत भी वाक़या हो जाती है इससे। तो ये खून का गाढ़ा होना और ब्लड प्रेशर का यकदम जो है वो हाई होना, इसको सबसे बड़ा प्रॉब्लम है इस वक्त में। इसलिए हीट व्यू से बच के रहें। कोशिश ये करें कि इस गर्मी की शिद्दत को कम करने के लिए पानी का, नमकोल का, नमकियात का इस्तेमाल रखें, लेकिन जो ब्लड प्रेशर के मरीज़ हैं वो अपने डॉक्टर से मशवरा लाजमी रखें, क्योंकि इस वक्त में अपने आप को बेहतर रखना ज़रूरी है। हमें जो है वो अभी ज्वाइन किया है टेलीफोन लाइन पे डॉक्टर तारिक मियाँ ने, जो फैमिली फिजिशियन हैं। वो आपको बताएंगे कि हीट व्यू से बचने के तरीक़ेकार को फॉलो करना है, किस तरीके से आपने ये धूप में अगर आपका निकलना ज़रूरी है, आपने किसी काम के लिए जाना है, तो आप कौन कौन सी ऐसी एहतियाती तदाबीर हैं जिनको फॉलो करें ताकि इस गर्मी की शिद्दत से बच सकें। और खुदा न खास्ता अगर कहीं टेम्परेचर 37 सेंटीग्रेड से ज़्यादा हो गया, 42 तक भी पहुँच गया, तो मामला जो है वो ख़राब हो जाते हैं। जी, हमें ऑन कॉल ज्वाइन किया डॉक्टर तारिक मियाँ ने। जी अस्सलाम वालेकुम। हेलो जी डॉक्टर साहब, आवाज़ आ रही है आपको मेरी? हाँ जी, अब आइए कुछ। अच्छा डॉक्टर साहब, मैं सवाल ये कर रही हूँ कि लू लगने से जो लोग इस वक्त कोमे में जा रहे हैं और लू लगने से जो खुदा ना खास्ता मौत वाक़या हो जाती है, ये धूप की शिद्दत जिस हद तक बढ़ती जा रही है, लोगों को क्या एहतियाती तदाबीर अपनानी चाहिए? अच्छा जी, पहले तो समझना चाहिए कि लू होती क्या है और ये क्या नुकसान क्या पहुंचा सकती है। बिल्कुल ठीक ठीक। हमारे जिस्म में दिमाग के अंदर एक टेम्परेचर कंट्रोल करने वाला, जैसे फ्रिज में या एसी में थर्मोस्टेट होता है जी, इसी तरह हमारे दिमाग में एक थर्मोस्टेट लगा हुआ है जी। उसकी एक रेंज है, खास हद तक हीट बर्दाश्त करने की, बहुत ज्यादा और बहुत कम। बिल्कुल बिल्कुल। आप बहुत ज्यादा नीचे टेम्परेचर कर दो तो फिर भी वो मुतासर होता है, सही। तो बहुत ज्यादा हाई टेम्परेचर हो तो फिर भी वो मुतासर होता है। ठीक। एक खास हद तक वो स्वेटिंग के जरिए
اور اپنے آپ کو کنٹرول کرنے کی کہ تاکہ اندر زیادہ ہیٹ نہ پیدا ہو اور ہمارے جو سیل ہیں وہ ڈیمیج نہ ہو. ہمارا بلڈ ڈیمیج ہو سکتا ہے, دماغ ڈیمیج ہو سکتا ہے, باقی باڈی کے سارے سیل ڈیمیج ہو سکتے ہیں. تو اگر ایک خاص حد سے زیادہ ہیٹ متاثر کر جائے تو پھر اس کو جو سن اسٹروک یا ہیٹ اسٹروک ہے وہ کہتے ہیں, اور وہ بہت زیادہ اگر ایکسٹریم ٹیمپریچر ہو تو موت بھی واقع ہو سکتی ہے. اب یہ کہ اس میں احتیاطی تدابیر کیا کرنی ہے. ایک تو یہ ہے کہ کم سے کم جب ٹیمپریچر بہت زیادہ ہے تو غیر ضروری باہر نہ نکلے. بالکل ایسے ہی. اور جب باہر نکلے تو سر کو اچھی طرح سے ڈھانپ کے اور کپڑے جو ہے وہ کاٹن کے پہنے, اور کوشش کریں کہ جہاں پہ بھی سایہ ہو وہاں پہ کھڑے ہو, دھوپ میں کھڑے نہ ہو. بالکل ٹھیک. دوسری چیز یہ ہے کہ پانی کا استعمال, لیکوڈ کا استعمال بہت زیادہ کریں, چونکہ اس میں پانی کی ضرورت بہت زیادہ بڑھ جاتی ہے. اور خالی پانی کا ضیاع نہیں ہوتا, اس میں آپ کا جو نمکیات ہے وہ بھی, تو جیسے ORS ہے جو کہ ڈائریا وغیرہ میں دیتے ہیں, وہ اگر استعمال کر لیں پانی کے ساتھ کچھ وہ کر لیں تو اس سے بھی ہماری سکنجبین ہے وہ استعمال کر لیں. تو لیکن یہ جو فزی ڈرنکس ہے, کولڈ ڈرنکس جن کو کہتے ہیں, اس کا استعمال نہ کریں. اس کو کریں گے تو اس میں اور زیادہ پیاس لگے گی اور ڈی ہائیڈریشن اور زیادہ ہو جائے گی. بالکل ٹھیک. تو یہ مطلب چند چیزیں ایسی ہیں, تو بہت زیادہ جو مٹھائی میٹھے والی چیزیں یا اس قسم کی چیزیں جو کہ جن کو خود ہضم ہونے کے لیے بہت زیادہ پانی کی ضرورت ہوتی ہے وہ نہ لیں. لسی ہمارے یہاں بہت اچھا ایک مشروب ہے. اس کے علاوہ دودھ کا پتلے سے جو لسی بنا لیں. تو ایسا لیکوڈ انٹیک جو ہے نا اس کو میکسیمم رکھیں, اور جو زیادہ انرجی ڈینس جو چیزیں ہیں, مٹھائیاں باقی اس طرح کی جو بہت زیادہ میٹھی اشیاء ہیں وہ اس کو اوائڈ کریں. اور لیکوڈ اور یہ جو مشروبات میں نے اپنے دیسی بتائے ہیں ستو ہیں وہ استعمال کریں, تو اس سے ہم ڈی ہائیڈریشن سے بچ جائیں گے. اور میکسیمم کوشش کریں کہ ایکسپوژر ہمارا دھوپ میں نہیں ہونا چاہیے. سائے دار جگہ پہ رہیں, کپڑا سر پہ ڈھانپ کے رکھیں, اور کاٹن کے ہلکے کپڑے پہنیں, بہت زیادہ ہیوی کپڑے نہ پہنیں. تو یہ چیزیں اگر ہم کریں گے تو موسم کو تو ہم نہیں کر سکتے. دوسرا, اور یہ ہیٹ اب ہر سال بڑھنی ہے تو ہمیں احتیاطی تدابیر, خصوصاً بچوں کو تو بالکل بھی نہ باہر نکالے. ڈائریا بہت زیادہ پھیل رہا ہے ڈاکٹر صاحب, بچے جو ہے وہ ڈائریا کا شکار ہو رہے ہیں. ان پروسیس لاہور میں کافی جو ہے وہ کیسز ریکارڈ ہوئے ہیں. ٹائیفائڈ پھیلنے کی جی اس موسم میں اپریل اور مئی میں کبھی نہیں ہیضہ نہیں دیکھا تھا. باقی تو ہوتے تھے. ہیضہ اور ٹائیفائڈ اس لیے زیادہ پھیلا ہے کہ تو ہمارا سیوریج کا جو پانی ہے وہ مکس ہو گیا ہے پینے کے پانی کے ساتھ. اس کی وجہ سے جراثیم مکس ہو گئے, اور وہ پانی اب یہی کیا جا سکتا ہے, گورنمنٹ کو پتہ نہیں کب اس کو چینج کرے گی یا ٹھیک کرے گی, ہم پانی بوائل کر لیں. بوائل کر کے اگر اس کو ہم ٹھنڈا کر کے جو فریج میں رکھ لیں, اس پانی کو استعمال کریں. اور یہ بازاری چیزیں ہیں, پرٹیکولرلی جو ملک پروڈکٹس ہیں یا اس طرح کی جو چیزیں ہیں, یا جو کوکڈ نہیں ہے, جو تو پک گئی, اس کو بھی اگر فریز کیا ہوا ہے تو وہ بھی ٹھیک نہیں ہے. تو لہذا بازاری اشیاء کو اوائڈ کریں. ٹوائلٹ میں جائے تو اچھی طرح سے ہاتھ دھو کے. ہمارے ہوٹلز میں پرابلم یہ ہے کہ لوگ کھانے پینے کی سلاد کاٹتے ہیں, باقی چیزوں کو ہینڈل کر رہے ہوتے ہیں, لیکن جب ٹوائلٹ جاتے ہیں صابن سے ہاتھ نہیں دھوتے. تو یہ ایک بہت بڑا ذریعہ ہے یہ ٹائیفائڈ اور یہ پھیلنے کا. دوسرا پانی, تو اگر یہ چاہتے ہیں اگر ہم کر لیں تو ہم اس سے بچ سکتے ہیں. بالکل ٹھیک ہے ڈاکٹر صاحب, بہت شکریہ آپ نے ہمیں آن کال جوائن کیا. اور ہیٹ اسٹروک سے بچنے کے جو طریقہ کار ہیں, لو لگ جائے اگر آپ کو دھوپ میں تو پھر آپ کو اسی طریقے سے جو ہے وہ خراب ہو جاتے ہیں. اور ٹیمپریچر جسم کا بڑھنے مت دیں, اپنے آپ کو کسی ٹھنڈی اور سایہ دار جگہ پر رکھیں. اگر نکلنا بہت ضروری ہے کہ 12 بجے سے 3-4 بجے کے درمیان جو ہے وہ آپ نے کہیں باہر جانا ہے اپنے کام پہ یا واپس گھر جانا ہے, تو وہ کوشش کریں کہ کسی سایہ دار جگہ کا جو ہے وہ وے لیں تاکہ آپ کے لیے آسانی ہو, یا پھر اپنے سر کو جو ہے وہ کسی گیلے کپڑے سے ڈھک لیں. پانی کا استعمال زیادہ سے زیادہ کریں, اور ساتھ ہی کوشش کریں کہ بچوں کو گرمی میں باہر نہ نکالا جائے, ان کا خیال رکھا جائے, کیونکہ اس وقت بچوں کے لیے ڈائریا جیسی سچویشن جو ہے وہ بہت زیادہ پھیل رہی ہے, اور وہ اسی وجہ سے ہے کہ پانی کا صاف نہ ہونا اور خوراک کا صاف نہ ہونا. تو یہ ذرا دھیان رکھیں کہ بچوں کے ہاتھ وغیرہ جو ہے وہ دھلوا کے رکھیں. اسی میں بریک لوں گی, بریک کے فوری بعد جو ہے واپس آتے ہیں اور کچھ اور اہم موضوعات ہیں ان پر بات کرتے ہیں.